अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि मुसलमानों को मूर्ति पूजा से इतनी नफ़रत क्यों है और इस्लाम मूर्ति पूजा के बारे में क्या हुक्म देता है, और इस्लामी मुल्कों में जो गैर मुस्लिम लोग रहते हैं वो अपनी मूर्तियों की पूजा कैसे करते हैं। इन सारी बातों को जानेंगे हम इस वीडियो में। तो आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। यह बात तो बिल्कुल दुरुस्त और सही है कि इस्लाम में सब में बड़ा अपराध और गुनाह मूर्ति पूजा है, यानी अल्लाह के सिवा किसी भी जीव या निर्जीव की पूजा करना, उसकी आराधना करना, ये इस्लाम में बड़ा गुनाह है। इस्लाम में ये बताया जाता है कि एक आदमी चोर है और मुसलमान भी है, ये हो सकता है। एक आदमी डाकू है और मुसलमान भी है, ये भी हो सकता है। एक आदमी ऐसे ही जानी है यानी रेपिस्ट है और मुसलमान है, ये भी हो सकता है। मगर एक इंसान मूर्ति पूजक है यानी शिर्क करता है और कुफ्र करता है और मुसलमान भी है, ऐसा नहीं हो सकता। यानी कुफ्र और ईमान एक जगह जमा नहीं हो सकता। या मुसलमानों को ये हुक्म दिया गया है कि वो सारे मूर्तियों को तोड़ दें, नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है। बल्कि ये बताया गया कि अगर कोई मूर्ति पूजा करता है तो उसको रोका ना जाए, उसकी अपनी इच्छा है, उसकी अपनी मर्ज़ी है, वो मूर्ति पूजा करे। मगर सिर्फ़ इस बात से रोका गया है कि वो मूर्ति पूजक कहीं दूसरों को ज़बरदस्ती मूर्ति पूजा में न लगाए। अगर कोई ऐसे करता है कि ख़ुद मूर्ति पूजक होने के बाद दूसरों को भी जबरन मूर्ति पूजा में ढकेल देता है या मूर्ति पूजा करने पर मजबूर करता है, तो अब ये हुक्म दिया गया है कि उस मूर्ति पूजा को बंद कराई जाए जबरन, या मूर्ति को तोड़ दिया जाए। ये बात अच्छी तरह समझ लेना चाहिए कि राजस्थान सरकार ने जो एक बिल पास किया है कि सरकारी स्कूल में सूर्य नमस्कार होगा, लेकिन ये बात जहन में रखने की है कि सरकारी स्कूल में मुसलमान बच्चे भी पढ़ते हैं और गैर मुस्लिम बच्चे भी पढ़ते हैं, और ये सरकार को और दुनिया को अच्छी तरह पता है कि मुसलमान किसी के सामने भी हाथ जोड़कर खड़ा नहीं रह सकता, किसी को भी नमस्कार नहीं कर सकता, किसी की भी आराधना या पूजा नहीं कर सकता। फिर इसके बावजूद भी राजस्थान सरकार ने जब ये हुक्म लाया है तो इसकी मुखालफत करना मुसलमानों की मजबूरी है, और इससे बचने की कोशिश करना ये भी मुसलमानों की मजबूरी है। बीजेपी सरकार को सिर्फ 10 साल की हुकूमत मिली है। इस 10 साल के अंदर आप खुद देख लें कि वो किस किस तरीके से मुसलमानों को अजियत पहुंचा रहे हैं। जैसे कि ये सूर्य नमस्कार का मसला है, ऐसे ही वंदे मातरम का मसला है जो मुसलमान किसी हाल में नहीं कर सकते। ऐसे ही भारत माता की जय, ये भी एक नारा है जो हिंदू चाहे तो लगाएं, और कोई मुसलमान अपने दिल से अगर लगाना चाहता है ये नारा तो कोई हर्ज की बात नहीं। लेकिन मुसलमानों पर ज़बरदस्ती करना, उनके सामने आकर ज़ोर ज़ोर से नारे लगाना, जय श्री राम के नारे लगाना, मस्जिदों में आकर दंगा फसाद करना, या इसी तरीके से मस्जिदों के ऊपर अपने झंडों को लगवाना, ये बड़ी ज़ालिमाना हरकत है। मुसलमानों की हिंदुस्तान पर 700-800 साल की हुकूमत रही है, लेकिन इनकी हुकूमत में आप नहीं देखेंगे कि इन्होंने ज़बरदस्ती किसी को नमाज़ पढ़ने पर मजबूर किया हो, या मंदिरों में जाकर दंगा मस्ती की हो, या कोई ऐसा नारा जो हिंदुओं के या गैर मुस्लिमों के मज़हब के ख़िलाफ़ हो, उनके सामने जाकर उनको मजबूर किया हो उस नारा को लगाने के लिए। तो अगर 700-800 साल में अगर इस्लाम ये कहता और इस्लाम की ये तालीम होती और मुसलमान ऐसा करते, तो सोचिए कि आज हिंदुस्तान में कितने मुसलमान होते और कितने गैर मुस्लिम होते। मुस्लिम मुल्कों में या इस्लामी रियासत में जो गैर मुस्लिम रहते हैं, इन पर एक टैक्स होता है, जिजिया टैक्स।
یہ ٹیکس اسی لیے لیا جاتا ہے کہ اس ٹیکس کے ذریعے سے ان غیر مسلموں کی حفاظت کی جائے اور ان کو آزادانہ طور پر اپنے مذہب پر عمل کرنا ان کے لیے آسان ہو جائے. چاہے یہ اسلامی ملکوں میں رہ کر پوجا بھی کر سکتے ہیں، جیسے بنگلہ دیش ہے، پاکستان ہے اور بہت سارے ملک ہیں. یہاں پر مندر بھی ہے اور گرودوارہ بھی ہیں اور بہت سارے ایسی عبادت گاہیں ہیں جہاں پر یہ کر سکتے ہیں. صرف اس زمانے میں جزیہ ٹیکس دینا پڑتا تھا، اور آج کے زمانے میں ان کو ہو سکتا ہے کوئی اور ٹیکس دینا پڑتا ہو، لیکن یہ جزیہ ٹیکس بھی غیر مسلموں پر ایک ضمانت ہوتا تھا کہ ان کی ہم حفاظت کریں گے. نہیں، ان کو ذمہ کہلاتے تھے کہ وہ ہمارے ذمہ داری میں ہے کہ ہم ان کی ساری جائز ضرورتوں کو پورا کریں اور ان کے ساتھ میں حسن سلوک کا معاملہ کریں اور کوئی مسلمان ان پر زیادتی نہ کر سکے. اسی لیے یہ ٹیکس ان سے لیا جاتا. جب اسلامی بادشاہوں نے اور راجاؤں نے جزیہ ٹیکس کو رد کر دیا اور جزیہ ٹیکس کو معاف کر دیا تو اس کے بعد ان غیر مسلموں پر اتیاچار ہونے لگا اور ان پر بھی زیادتیاں ہونے لگیں، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان سے بھی یہ حکومتیں چھین لی تھیں. اب 10 سال سے کٹر ہندوؤں کو حکومت ملی ہے ہندوستان میں، اور اب یہ 10 سال کے اندر اتنا ظلم کر چکے ہیں جو 700-800 سال میں بھی مسلمانوں نے نہیں کیا تھا. تو اب یہ تیسری مرتبہ پھر حکومت حاصل کرنے کی کوشش میں ہے. لیکن چاہے سروے جو کہتے ہوں، چاہے سیاسی حکمت عملی چاہے جو بھی ہو، لیکن میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ ایسی ظالم حکومت کو اللہ تعالیٰ پھر سے حکومت عطا نہیں کرے گا. کیونکہ جو بھی ظلم کرتا ہے، چاہے وہ مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو، اللہ کے نزدیک سب برابر ہیں. جب ظالم ظلم کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ان سے اپنا پاور چھین لیتا ہے. چاہے پجاری مورتی پوجا کرنے کے لاکھوں فائدے کیوں نہ بتائیں، اصل میں سب سے بڑا فائدہ تو پجاریوں کو ہی ہوتا ہے جو بڑی ذات سے آتے ہیں. عام لوگوں کو پوجا اور مورتی پر جو چڑھاوا چڑھاتے ہیں، اس سے عام لوگوں کو تو نقصان ہی ہوتا ہے. آپ خود ذرا غور کر لیں اس بات پر کہ محمود غزنوی جو غزنی شہر سے صرف سومناتھ کا مندر لوٹنے کے اعلان سے آیا تھا، یعنی کسی بادشاہ کے خزانے سے بھی بڑا خزانہ سومناتھ کے مندر میں موجود تھا، اور سومناتھ کے مندر کو اجاڑ کر اور اس کو توڑ کر اس کا سارا خزانہ لوٹ کر محمد غزنوی غزنی واپس چلا گیا. حالانکہ بادشاہوں کے خزانے میں زیادہ خزانہ ہوتا ہے، لیکن بادشاہوں کے خزانے لوٹنے کے لیے محمد غزنوی نہیں آیا تھا، بلکہ مندروں کو لوٹنے والا تھا. اور مندروں کے اندر اس زمانے میں اتنا خزانہ چھپا کے رکھا جاتا تھا. تو میری بات آپ کے سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ مورتی پوجا اسلام میں کیوں حرام ہے اور مورتی پوجا سے کیوں منع کیا گیا ہے. اگر آپ کے اندر کچھ عقل کا کچھ سمہ باقی ہو تو آپ ٹھنڈے دماغ سے ذرا سوچیں اور سوچ کر دیکھیں کیا مورتی پوجا کرنے سے کسی غریب کا فائدہ ہوتا ہے یا امیروں کا ہی فائدہ ہوتا ہے. اگر یہ میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے اور ایسی ویڈیو اگر آپ بار بار دیکھنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی کریں. چلو تو ملتے ہیں ایسی کسی اور ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.